अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं खरी बात लुकमान के साथ। मेरा नाम मुबशर लुकमान है। पीर से जुमेरात दुनिया न्यूज़ आपके लिए लेके आता है ये प्रोग्राम, हर रोज़ एक नए मौजू पे और नए मेहमानों के साथ। आज का जो मौजू है वो बड़ा सिंपल है, वो है इल्ज़ाम। इल्ज़ाम हमारे मुल्क में हर एक के ऊपर लग जाता है, उसके ऊपर इल्ज़ाम तराशी होती है। फिर बजाय इसके कि हम उससे जिसके ऊपर इल्ज़ामात लगाए गए उसका जवाब मांगें या उससे हम कहें इल्ज़ाम लगाने वाले से पूछें कि इन इल्ज़ामों का क्या एविडेंस है, हम जिसको हमने मुलजिम बनाया होता है हम उसको कह देते हैं कि जनाब ये बताएगा, साबित करेगा कि जिसने इल्ज़ाम लगाए हैं वो गलत है। मसलन अगर आज मैं यहाँ पे बैठ के कह दूँ कि इस शो के जो प्रोड्यूसर हैं वो हर प्रोग्राम करने का करोड़ रुपया लेते हैं, तो अब ये प्रोड्यूसर के ऊपर मलबा पड़ जाएगा सारा कि वो आके बताएं कि उनको करोड़ मिलता है या 1 रुपया मिलता है या जो भी मिलता है। यानी जिसने इल्ज़ाम लगाया उसको नहीं कोई प्रॉब्लम के वो एविडेंस भी दे ला के। बट एनीवे, इस वक्त मुल्क में 3 हाई प्रोफाइल ऐसे पर्सनालिटीज़ हैं जिनके ऊपर इल्ज़ामात हैं और उनको अपने इल्ज़ामात का जवाब देना चाहिए और देना पड़ेगा। लेकिन उनका कहना यह है कि उनसे कोई पूछने की कोशिश ही नहीं करता और अपनी मर्ज़ी से उनके ख़िलाफ़ एक जो मुबैना प्रोपेगेंडा है वो पे दर पे हो रहा है और किया जा रहा है। मैं आपको ये बताता चलूँ कि आज इस प्रोग्राम में जितने भी मेरे पास सवालात हैं, ये वो सवालात हैं जो मुख्तलिफ अखबारात में, मुख्तलिफ ब्लॉग्स पे, इंटरनेट पे, ईमेल्स के ज़रिए हम लोगों ने रिसीव किया, उनको कंपाइल किया ताकि जिन लोगों पे ये इल्ज़ामात हैं या उन पे कारी इल्ज़ामात हैं इसका वो ख़ुद आके जवाब दें। मेरे पास इस वक्त इस्लामाबाद से ज्वाइन कर रहे हैं मुझे अब्दुल कादिर गिलानी। अब्दुल कादिर गिलानी साहब पार्लियामेंटेरियन हैं, MPA हैं और प्राइम मिनिस्टर सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के साहबजादे हैं। मेरे साथ लाहौर में इस वक्त बैठी हैं बेगम इफ़त सऊद साहिबा। बेगम इफ़त सऊद साहिबा के जो मियाँ हैं सऊद अजीज़ साहब, वो आपको पता है कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद केस में वो इस वक्त हिरासत में हैं और उनके ऊपर भी काफ़ी कारी इल्ज़ामात लगे हुए हैं। हमें ज्वाइन करेंगे होपफुली थोड़ी देर तक। अभी वो लाहौर पहुँचे हैं लेकिन अपने घर नहीं पहुँचे चौधरी मोना सिलाई, जिनके ऊपर FIA ने और कुछ एक अदालत ने, मातहत अदालत ने बड़े कारी इल्ज़ामात लगाए। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। आप क्योंकि लाहौर में तशरीफ़ रखती हैं तो मैं आपसे ही मैं शुरू करता हूँ। मुझे ये बताएं कि अभी तक ये जो हो रहा है केस में, 3 साल हो गए हैं मोरलेस इस केस को, आप समझती हैं कि आपके मियाँ ने वाकई कोई टैंपरिंग की, एविडेंस को ख़राब किया, छुपाया, या आपके मियाँ ने कभी आपको बताया हो और उन पे इल्ज़ाम जो है वो सही है? मेरे मियाँ का सबसे अच्छा प्रूफ तो ये है कि आप उनका पिछला सर्विस रिकॉर्ड देखें। क्या कभी उन्होंने अपने किसी सर्विस में गलत बात की, किसी की नाजायज़ मदद की हो और किसी जायज़ आदमी का काम ना किया हो? उन्होंने यहाँ पे भी ना कोई टेम्परिंग की है, ना कोई रिकॉर्ड में या किसी एविडेंस को मिटाने की कोशिश की है। वो अपनी सर्विस पे थे, वो अपना जॉब कर रहे थे और वो अपना जॉब करते हुए वहाँ से निकले हैं। तो आप समझती हैं कि इस वक्त जितने एविडेंस हैं जो मैं अखबारात में पढ़ता हूँ, तो लगता यह है कि तमाम का तमाम एविडेंस आपके शौहर के खिलाफ जा रहा है, तो आपको यहाँ पे आप किसी मोर्चे की उम्मीद है कि इंसाफ आपका ख्याल में नहीं मिलेगा? जी, मेरे हिसाब से तो हमारी अदलिया बहुत आज़ाद है और मैं हुकूमत से भी और अदलिया से भी ये मुतालबा करती हूँ कि मेरे मियाँ को इंसाफ दिया जाए। और मुआवजे की तो बात ही नहीं होती, वो हक पर हैं और इंशाल्लाह उनको इंसाफ मिलेगा। यहाँ पर एतजाज़ अहसन ने मुझे पता चला कि एक बयान दिया, उन्होंने कहा कि सऊद अजीज़ की हैसियत तो एक प्यादे की सी है, तफ्तीश का आगाज़ तो मुशर्रफ से होना चाहिए। तो क्या पीपल्स पार्टी ने इस सिलसिले में आपसे को रुजू किया? नहीं जी, मुझसे किसी ने कोई रुजू नहीं किया, ना मुझे कुछ पैगाम पहुंचाया गया, ना कोई आदमी आया मिलने के लिए। अब्दुल कादिर गिलानी साहब, बड़ी छोटी उम्र में, कम उम्री में ही आपका नाम जो है पूरे मुल्क में लिया जा रहा है। आप लोग तो अक्सर कहते हैं सियासत में कौम की खिदमत करने के जज्बे से आते हैं, तो आपने पिछले 3 सालों में क्या क्या खिदमतें की हैं इस कौम की? देखें मुबशर साहब, थैंक यू वेरी मच। आज आपने शॉर्ट नोटिस पे मुझे बुलाया और मैं ये समझता हूँ ये आपकी मेहरबानी है कि आज मुझे भी मौका मिलेगा कि मैं अपना जो मेरा मौक़िफ़ है मैं कौम को बता सकूँ। जहाँ तक आवाम की को सर्व करने का ताल्लुक़ है, बिल्कुल मैं पिछले 3 साल से मेंबर प्रोविंशियल असेंबली हूँ पंजाब में, और आप रिकॉर्ड निकाल के देख सकते हैं कि मुल्तान में या लाहौर में
ایز اے ممبر جتنے بھی ہمارے ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹس، ان کی اسکیمز، لوگوں کو جاب دینا، خود اسٹرگل کر کے وہاں پہ کام کروانا، یہ تو میں کر رہا ہوں. لیکن اگر آپ یہ ایکسپیکٹ کریں کہ اگر آپ قوم مجھے یہ سمجھے کہ میں پرائم منسٹر خود ہوں اور جو پرائم منسٹر کو سروسز دینی چاہیے وہ میرے سے ایکسپیکٹ کریں تو وہ تو نہیں ہو سکتا. ہاں البتہ جب میں چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کو جب میں ہیڈ کرتا ہوں تو یہ بھی آپ نے کیونکہ شارٹ نوٹس پہ مجھے بلایا، ورنہ میں سارا ریکارڈ لے کے آ جاتا کہ ایک سال جو میں نے اس کو ابھی تک چیئر کیا ہے اس میں جتنی بھی ایمبیزلمنٹ ہوئی ہیں پنجاب حکومت کے حوالے سے، اس میں کئی کروڑ روپے ہیں جو میں نے ریکور کر کے حکومت پنجاب کے خزانے میں بھی جمع کروائے ہیں. اس کا آپ کو جو ریکارڈ ہے وہ اسپیکر پنجاب اسمبلی سے بھی مل جائے گا. یہاں تک تو میں نے اپنی 3 سال کے جو مختصر ایک سیاسی عرصہ ہے اس میں جو میں خدمات اس قوم کی کر سکا ہوں، میں کر رہا ہوں اور انشاءاللہ تعالی آگے بھی کروں گا. تو آپ کو لگتا ہے کہ آپ پہ الزامات لگا کے آپ پہ، آپ کے خاندان پہ مخصوص طریقے سے کردار کشی کی جا رہی ہے؟ دیکھیں الزامات جو لگ رہے ہیں مجھے یہ آج تک سمجھ نہیں لگی کہ یہ کیوں لگ رہے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اٹ ہیز بیکم اے فیشن ٹو ٹیک مائی نیم ان اسکینڈلز. مطلب خبر نہیں بنتی لوگوں کی، وہ بریکنگ نیوز کو ہٹ نہیں کرتے اگر وہ کسی ایسے شخصیت کا نام نہ لیں جس سے نیوز بنے. اب کسی روز جو لوور لیول پہ کرپشنز ہو رہی ہیں وہ آپ کو دیکھ رہے ہیں، اگر ان کا کوئی نام بھی لے تو وہ اخبار والے نہیں لکھتے، میڈیا پہ نہیں آتا، وہ پھر اس طرح اعلیٰ عدلیہ کی نظر میں نہیں آتا. جب کوئی ہائی پروفائل کسی کا نام آ جائے فوراً اس پہ سپریم کورٹ بھی نوٹس لے لیتی ہے، وہ کیس ایک ہائی لائٹ ہو جاتا ہے اور ہمیں ڈیفینسو پہ ہو جانا پڑتا ہے. جو الزام لگانے والا ہوتا ہے وہ سائڈ پہ ہو جاتا ہے، ہم اپنی صفائیاں دینے شروع ہو جاتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو الزام تراشی جو الزام لگاتا ہے، پہلی بات تو یہ وہ ثابت کرے. اب آپ دیکھیں کہ پچھلے 2 مہینے سے اس قوم کا اور اعلیٰ عدلیہ کا وقت ضائع ہو رہا ہے کہ جی حج کرپشن ہوگی، اربوں روپے غبن ہو گئے، یہ ہو گیا وہ ہو گیا. اینڈ پہ نکلا کیا مبشر صاحب؟ ایک بلٹ پروف گاڑی. شرم آنی چاہیے ان کو، یہ جو وقت ضائع کر رہے ہیں میڈیا کا، عوام کا اور عدلیہ کا. یہ مجھے بتائیں کہ یہ زین سکھیرا صاحب کون ہے؟ زین سکھیرا میرا دوست ہے اور کافی پرانا دوست ہے. تو ان کا نام کیوں اتنی جگہ پہ آ رہا ہے آپ کے ساتھ منسلک ہو کے کہ یہ آپ کے فرنٹ مین ہیں اور ٹھیکے ویکے لیتے ہیں، جیسے NHA کے ہو گئے یا ٹول پلازا کے اور بھی ایسے بڑے بے شمار؟ دیکھیں مجھے دکھ ہوتا ہے کہ میرے دوستوں کو جب فرنٹ مین کا نام دے دیا جائے تو مجھے ایمبیرسمنٹ ہوتی ہے کہ ایک میرا دوستی کیا ہوتی ہے؟ ایک برابری کی ہوتی ہے. میں کسی کو اپنے سے نیچا نہیں سمجھتا اور لوگ اگر ان کو فرنٹ مین بغیر تصدیق کے، بغیر ثبوت کے کہنے لگ جائیں تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ غلط بات ہے. اس پہ اس طرح کے کردار کشی کسی کے لیے نہیں کرنی چاہیے. یہ کل کو یہ اگر پروو رانگ ہو جائے تو پھر اس کو جو یہ کہہ رہا ہے فرنٹ مین ہے تو پھر اس کے لیے بھی کوئی سزا ہے آپ کے خیال سے کہ نہیں؟ ہونی چاہیے. ویسے میں آپ کو ایک بات بتاؤں عبد القادر صاحب، میں بڑا سیریسلی بلیو کرتا ہوں کہ اس ملک میں حالانکہ قوانین موجود ہیں لیکن اگر غلط کیس کرنے والے پہ یا جھوٹی یعنی گواہی دینے والے کو سزا ایک دفعہ ہو جائے نا تو آپ کے بہت سے کیسز ویسے ہی ختم ہو جائیں گے. ہاں بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. میں جب بریک سے آؤں گا تو میں پوچھوں گا کہ آپ اپنے شوہر کی جو بیل بار بار منسوخ ہو رہی ہے اس سے کس حد تک سیٹسفائیڈ ہیں. بٹ بیگم سعود عزیز ہمارے ساتھ ہیں، عبد القادر گیلانی صاحب اسلام آباد سے ہمارے ساتھ ہیں. ویلکم بیک ٹو دم آفٹر بریک. ٹیک اپ.